बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किसी औरत का शोहर नामर्द हो तो उस औरत को क्या करना चाहिए? आज का मसला इंतहाई अहम और नाजुक और पेचीदा मसला है और बहुत सारे लोग, बहुत सारी ख़वातीन इसको पूछते हुए शर्म महसूस करती हैं। और इतना अहम मसला है, अगर इस मसले का बर वक़्त हम अजाला नहीं करेंगे तो ये मसला फिर एक लड़ाई की शक्ल इख्तियार कर लेता है, घरों को बर्बाद करने की शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर औरत को अज़वाजी ताल्लुक़ से सुकून नहीं मिलेगा, वो औरत आपके पैसे को, आपकी जायदाद को ठुकरा देगी, फिर गुनाह की तरफ मुलव्वस हो सकती है। नाज़रीन, एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सैकड़ों ख़वातीन आज के इस दौर के अंदर इस मसले से दरपेश है। देखिए, आपने सबसे पहले ये मसला समझना है। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो को आखिर तक समाअत फरमाएंगे और मेरे दलाइल को और मेरी बातों को आप सुनेंगे और इन पर अमल करने की कोशिश करेंगे। अब जो शोहर नामर्द है, शरीयत में इसको इन्नीयीन कहा जाता है। उसूल की किताबों में, फ़िक़्ह की किताबों में आपको इन्नीयीन मिलेगा। ये मर्द इन्नी यानी कि नामर्द है ये मर्द। अब नामर्द कहते किससे हैं? इसमें फ़ुक़हा की मुख्तलिफ आरा है। मैंने कुछ किताबों के हवाले आपको देने हैं कि किस किताब में क्या लिखा है, किस में क्या लिखा है। अच्छा, काज़ी ख़ान एक किताब का नाम है, इसमें इन्नीयीन की तशरीह की गई है। वो कहते हैं कि नामर्द वो शख्स है जो वजूद आला के बावजूद औरत पर काबू ना पा सके, मुहीत में है कि यानी कि उसका आला तनासुल है, शर्म का मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी औरत को मुतमईन नहीं कर सकता, दुखूल नहीं कर सकता, उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता। ये नामर्द है। औरत पर काबू ना पाए तो समझ लीजिए नामर्द है। मुहीत एक किताब का नाम है, उसमें लिखा है कि नामर्द वो है जिसका आला तनासुल इतना छोटा हो कि औरत की फ़र्ज शर्मगाह में दाखिल करना मुमकिन ना हो, यानी कि इतना छोटा हो कि शर्मगाह में दाखिल नहीं होता, इसको भी नामर्द शुमार करेंगे। जवाहर एक किताब का नाम है, उसमें लिखा हुआ है नामर्द वो है जिसके आला तनासुल में हरकत ना होती हो, जैसे उंगली को कि अगर इसको बदन में लगाया जाए तो वो ना सुकड़ती हो और ना फैलती है। ऐनी शरह हिदाया की एक किताब है ऐनी, तो उसमें लिखा हुआ है कि इन्नीयीन की शिनाख्त ये बयान की गई है, एक बड़े बर्तन में, यानी कि कोई टप वगैरह ले, उस बड़े बर्तन में ठंडा पानी डालकर जो नामर्द है इसमें बिठलाया जाए। अगर इसका औज़ू तनासुल शर्मगाह सुकड़ जाए तो ये शख्स इन्नीयीन नहीं है, यानी कि नामर्द नहीं है। अगर ना सुकड़े बल्कि पहली हालत में बाकी रहे तो ये नामर्द है। ये आप थोड़ा मसला समझ लें। जो आखिरी बात है, बड़ा टब बनाया जाए, उसमें उस बंदे को बिठाया जाए, बिठाकर ये कहा जाए कि अब देखेंगे कि उसकी शर्म का, देखिए ज़ाहिर बात है, ठंडक में बंदा जाता है तो बंदे की जो गर्मी वो ख़त्म हो जाती है, जो आला तनासुल है, जो शर्मगाह है, जो शहवत है वो कम हो जाती है। ठीक है, अगर तो उसकी शहवत पहले से कम हो गई है, उसका आला तनासुल सुकड़ गया है, तो ज़ाहिर बात है मर्द है भाई ये। अगर जैसे पहले था वैसे ही है तो फिर शरीयत कहती है कि ये नामर्द है। तो ये तारीफ़ जो मैंने आपको बताई है, लेकिन जो बंदा औरत पर हम मिस्री के काबिल नहीं है, उसके साथ हम मिस्री नहीं कर सकता, उसको मुतमईन नहीं कर सकता, तो शरीयत इसको कहती है नामर्द। जो जितनी सूरतें मैंने आपको बता दी है। अब क्या करना है? देखिए, सबसे पहले नंबर पर तो मैं उन भाइयों से ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आपको पता है आप नामर्द हैं, आप निकाह मत करें, किसी की बहन की ज़िंदगी ख़राब मत करें। आप औरत से कह देते हैं कि भाई देखो हमने गुजारा करना है, हमारे साथ गुजारा करो, देखो ये औरत पर बहुत बड़ी ज़्यादती है। और देखिए, ये जो जरासीम होते हैं हर इंसान के अंदर मौजूद होते हैं, मर्द के अंदर भी होते हैं, औरतों के अंदर भी होते हैं। मैंने ऐसी औरतों को भी देखा है, बड़ी बड़ी परहेजगार, तहज्जुद गुजार, लेकिन जब शहवत का गलबा आता है ना, सब कुछ ख़त्म हो जाता है, सब कुछ ख़त्म हो जाता है। तो इस सूरत के अंदर शरीयत का एक कानून है। शरीयत कहती है कि अगर औरत नामर्द है तो फिर औरत को चाहिए कि वो उससे खुला ले ले।
اس سے کہے کہ بھائی آپ کے پاس جو میں آپ نے مجھے حق مہر دیا ہے میں اس کو جو ان سے نا معاف کرتی ہوں، آپ مجھے طلاق دے دیں ہوں۔ اب خلا کس سے کہتے ہیں، کیسے خلا لینا ہے، میں نے اس پر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنا رکھی ہے، آپ اس ویڈیو کو لازمی جا کے دیکھیں، میرے چینل پر موجود ہے۔ آپ لکھیں گے خلا کا بیان moulanamasudnqb.com تو آپ کو سب چیزیں نظر آ جائیں گی، یا پھر آپ میری ویب سائٹ moulanamasudnqb.com کو وزٹ کر آپ دیکھ سکتے ہیں خلا کیا چیز ہے، تو طلاق لے لیں اس سے آپ، ٹھیک ہے۔ اگر وہ طلاق نہیں دیتا تو پھر شریعت کہتی ہے کہ عدالت کے ذریعے رجوع کیا جائے، یعنی کہ عدالت میں جا کر کہا جائے کہ دیکھو میرا شوہر مجھے طلاق نہیں دے رہا، وہ نامرد ہے اور وہ مانتا بھی نامرد ہے وہ، تو اس صورت کے اندر پھر عدالت کہے گی کہ آپ کو 1 سال کی مہلت ہے کہ آپ 1 سال تک جو انسان اس کے ساتھ ازواجی تعلق قائم نہیں کرتے، اگر 1 سال میں آپ علاج کروا کر اس کے قابل ہو جاتے ہو تو زندگی گزارو، اگر 1 سال تک وہ ٹھیک نہیں ہوتا تو پھر عدالت کو اختیار ہے کہ وہ نکاح فسخ کر دے، ٹھیک ہے۔ وہ اس کا ایک اصول ضابطہ ہے کیسے فسخ کرنا ہے، یہ آپ کو اپنے علماء کرام سے پوچھنا پڑے گا۔ تو 1 سال کی مہلت کی اجازت ہے، لیکن یہ تھا شریعت کا مسئلہ۔ اب میں ایک بات اور اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ کچھ خواتین کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار ہمارے ساتھ گزارا کر لو ایسے ہی جیسے ہم ہیں، اور میں آپ کو خوش رکھوں گا، میں آپ کی ہر خواہش کو پورا کروں گا۔ بھائی دیکھو، آپ خواہش تو پوری کریں گے اس کی، آپ کو اس کو برگر کھلائیں گے، پیزا کھلائیں گے، باہر گھمانے پھرائیں گے، لے کر جائیں گے، لیکن جب تک آپ اس کی یہ خواہش پوری نہیں کریں گے اس وقت تک وہ آپ کی مطیع فرما بردار نہیں ہو سکتی۔ یہ خدشہ ہے، دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ آپ اس طرح کی زندگی مت گزاریں، آپ یہ مت کہیں کہ طلاق لے لی تو میں کہاں جاؤں گی کیا کروں گی۔ دیکھو، اگر وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِن سَعَتِهِ، اگر کوئی مسئلہ ہے شوہر واقعتاً نامرد ہے، آپ کو گناہ میں جانے کا خدشہ کہ آپ گناہ میں چلی جائیں گی، تو پھر شوہر کا درد چھوڑے، اللہ غنی کر دے گا۔ وَإِن يَتَفَرَّقَا، اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم تفریق کر لیتے ہو کسی وجہ کی بنا پر، اللہ تمہیں غنی کر دے، کسی اور طرح اللہ کر لے گا۔ اگر تم اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہو، آپ کو پتہ ہے کہ میں اس نامرد شوہر کے ساتھ رہ سکتی ہوں، گزارا کر سکتی ہوں، مجھے کسی قسم کی کوئی دقت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، میں گناہ بھی نہیں کروں گی، تو ظاہر پھر آپ کی مرضی، آپ کی چوائس ہے، آپ جیسے چاہو اس کے ساتھ زندگی گزارو، اس کے ساتھ آپ رہو۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا آپ یہ کہو کہ بعض دفعہ مجھے ایسے بھی فون آتے ہیں میرا شوہر نامرد ہے، کیا میں رہوں تو اس کے ساتھ، میں خواہش کسی اور مرد کے ساتھ پوری کروں، یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ اگر آپ اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں، آپ کی چوائس ہے، تو پھر آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ گناہ کے اندر جائیں گے، تو آپ کو گناہ چھوڑنا پڑیں گے، آپ کو یہ تمام چیزیں چھوڑنی پڑیں گی، تب جا کے آپ اس کے ساتھ، اگر آپ کو پتہ میں چھوڑ نہیں سکتی، گناہ میں جا سکتی ہوں میں، تو پھر آپ اس سے خلا لے لیں، آپ اس سے طلاق لے لیں اور اپنی ازواجی زندگی کسی اور کے گزاریں، کوئی ایسے مرد سے شادی کر لیں جو مرد ہو۔ تو یہ تھا آج کا مسئلہ، جو اہم مسئلہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ کوئی بھی مسئلہ پیش ہے آپ اپنے دارالفتاء سے رابطہ رکھا کریں، دعا میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم۔